इनफैक्ट सर मिलिट्री फ्रंट के ऊपर तो मुसल्लह फ़ौज ने बड़ा कमाल कर दिखाया, हमने भारत को शिकस्त दी है, बट डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर जो हुकूमत की पॉलिसीज़ हैं आपको लग रहा है कि दुरुस्त सिमत में आगे जा रहे हैं, दुनिया को इंगेज कर रहे हैं, जब कल को डायलॉग टेबल सजेगा तो तैयारी हमारी बेहतरीन है? देखिए जी, ये बड़ा आपका वैलिड सवाल है और इसके लिए मैं समझता हूँ कि डिप्लोमेटिक फ्रंट में हमें पुरजोश तरीके से मुल्क से बाहर रहना चाहिए। हर फ्रंट के ऊपर, चाहे वो न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशंस हो, इंटरनेशनल मीडिया हो, सबको इंगेज करना चाहिए, हर दरवाज़ा खटखटाना चाहिए। इतने ही शोर शराबे से, क्योंकि हमारे पास शवाहिद है, इंडिया में शवाहिद नहीं है, इस चीज़ों को इतनी इम्पैक्टफुली एड्रेस करें कि पूरी इंटरनेशनल वर्ल्ड समझे कि ये खित्ते का मसला ही दुनिया का मसला बन जाएगा। हम अब कमज़ोर कौम नहीं है, हमारी अगर फ़ौज ने एक ज़बरदस्त कारनामा अंजाम दिया है और हम जीती हुई फ़ौज है, जीता हुआ मुल्क है, जीता हुआ सिपह सलार हमारे पास है, तो हमें इसकी रियलाइजेशन भी रखनी चाहिए कि इसके साथ साथ हमें अपनी दिफा का बजट दुगना तिगना इसी बजट से शुरू करना है। सही। और जो फोर्सेस की सैलरीज है उनको राइट अवे डबल और ट्रिपल कर दिया जाए, क्योंकि आप 2000 रुपये एक सिपाही को दे रहे हैं कि वो अपनी जान दे, बॉर्डर पर लड़े, और वो लड़े, और अगर उसका ब्रेकअप बना एक सिपाही का तो 11 रुपये पर डे आप दे रहे हैं 4 आदमियों का खाना। 4 की बात करो, अगर 6 है तो आप 1.5 रुपये दे रहे हैं, वो उस पर भी खून देने को तैयार है, शहादतें देने को तैयार है, मुल्क की बका के लिए, फ़ख्र से हमारा सर बुलंद करने के लिए। उनको इंसेंटिवाइज करें, उनकी सैलरीज डबल करें ताकि कंफर्टेबल पोजीशन पे हो। जितना दिफा हमारा स्ट्रॉन्ग हो उतनी डेवलपमेंट हमारी प्रोटेक्टेड और स्ट्रॉन्ग रहेगी। अपर हाउस में है ना सर, अब आप वहाँ पे वॉर टैक्स को तजवीज़ देते हैं क्योंकि बजट आ रहा है तो बेहतर है। देखिए, वॉर टैक्स की बात मैं इसलिए नहीं करता कि हमने तो हर किसी सूरत में ये बजट बढ़ा के देना ही है दिखाई, ठीक है जी, किस पे कोई दो राय नहीं है, मशवरा नहीं है, ठीक है। ये सेनेट की तरफ से सारे सेनेटर्स ने मेरी बात को इंडोर्स किया, ठीक है जी। और ये सैलरीज का जहाँ इशू है फौजियों की, उनको डबल ट्रिपल अभी करना है, ठीक है। इसमें कोई क्वेश्चन नहीं है कि इसको ये टैक्स लगाएं, इसके लिए पूरा पाकिस्तान की सारी डेवलपमेंट फंड बंद कर दें, सस्पेंड कर दें, पार्लियामेंट की बिजली पर काट दें, रोड पे बिठा दें, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। दिफा होगी तो पाकिस्तान होगा, दिफा होगी तो डेवलपमेंट होगी, दिफा होगी तो डेवलपमेंट प्रोटेक्टेड रहेगी, इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्टेड रहेगी, मैं और आप प्रोटेक्टेड रहेंगे, इसके तो दो राय नहीं है। और सर इनफैक्ट अगर देखा जाए तो हिंदुस्तान तो डिप्लोमेटिक फ्रंट पे वफूद भेज रहा है, पाकिस्तान भी ऐसी कोशिश कर रहा है, बट पार्लियामान को एतमाद मिलेगा क्योंकि कहा जा रहा है कि सिर्फ हुकूमती लोग जा रहे हैं, इतनी बड़ी अपोजिशन उनको अंगेज नहीं किया गया। किस बारे में आप क्या? देखिए, मैंने तो ये तजवीज़ बहुत ज़ोर से मैं बोल रहा हूँ कि जब आपकी फतह और डेमोक्रेटिक और जमहूरी कमज़ोरियाँ छुप जाएँ सिपह सलार की और फ़ौज की काविशों से और कामयाबियों से, और वॉर जीती भी हो, दिल बड़ा करें, इंगेज करें, वेलकम करें, बिठाएं, टॉक्स को स्टार्ट करें। ना गवर्नमेंट ये देखे कि जी हमें इस्टेब्लिशमेंट की इजाज़त चाहिए, ना पीटीआई ये सोचे कि हम इस्टेब्लिशमेंट बात करें। इस्टेब्लिशमेंट का ना ताल्लुक है ना वास्ता है, ठीक है, ना वो इंटरेस्टेड हैं। वो अपना काम करें, हम उनको थपकी देते हैं। जो हमारा काम है एटलीस्ट शर्म से हम ये काम तो कर दें, अगर ये भी नहीं कर सकते तो फिर हमें घर बैठ जाना। तो आपके ख्याल में अब तहरीक इंसाफ को एंगेज करने के वक्त आ गया, हुकूमत वाकई को सोच नजर आ रही है आपको? अगर सोच नहीं आई तो देखिए, हम तो पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर इसके ऊपर प्रेशर डालेंगे, क्योंकि ये छोटे मोटे डिफरेंसेस भी हमने नहीं दिखाने, क्योंकि हम सब मुत्तहद थे तो इतनी बड़ी जंग जीती है, ठीक है। वो मुत्तहदी के साथ ये डे टू डे अब इशूज चल रहे हैं, इनको एड्रेस करने के लिए हमें उतना ही मुत्तहद रहना है। ये पाकिस्तान की जीत है, अब किसी का झंडा ऊपर नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान का झंडा ऊपर है। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि भारत के साथ जो एंगेजमेंट मुमकिन तौर पे जो होने जा रही हैं कितनी फ्रूटफुल होंगी, और उस हवाले से जो हुकूमत वक्त की स्ट्रेटजी है वो कितनी इम्प्रेसिव है। तो इनफैक्ट जानना ये चाह रहे हैं, बाकी अरकान पार्लियामान से भी बात की है कि इस वक्त अब कहा जा रहा है कि शायद कोई बैकडोर से तो हमारी गुफ्तगू शुरू भी हो गई भारत के साथ। आपको लगता है कि बैकडोर के ज़रिए या फिर अगर डायलॉग टेबल सजती है तो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सुना भी जाएगा और मसाइल हल होने की तरफ जा भी रहे हैं, और मोर इम्पॉर्टेंटली जो हुकूमत वक्त की स्ट्रेटजी आपको लगता है कि दुरुस्त समत पे जा रही है? देखिए, स्ट्रैटेजी तो हमेशा यही होती है कि डिप्लोमेटिकली हम दोस्त ममालिक को इंगेज करते हैं, मगर डिप्लोमेटिक इंगेजमेंट में ज़रूरी क्या है कि जब आप अपना मौक़िफ़ रखें तो आपके साथ आपका डोजियर हो जिसमें तमाम शवाहिद साथ हों, क्योंकि खाली वावेला करना कि बलूचिस्तान में दहशत गर्दी इंडिया करा रहा है उससे बात नहीं बनेगी। सारे आप स्टेटिस्टिकली आपके पास सबसे बड़ा प्रूफ क्या है? कुलभूषण आपके कब्ज़े में, उनका हाजिर सर्विस आर्मी का बंदा है जो आपके कब्ज़े में है, सजा याफ्ता है, आप क्यों नहीं उस चीज़ को सारे दोस्त ममालिक के सामने रखते? फिर वाक़यात एक
سے ایک لے کے جعفر ایکسپریس کا خاموشی، ہم نے مجرمانہ خاموشی اس پہ اختیار کی، ہم نے سوگ تو منا لیا، اس وقت انڈیا کو آڑے ہاتھوں لینا چاہیے تھا، نہیں لیا گیا، مگر اب موقع ہے۔ جعفر ایکسپریس سے سارے جو تانے بانے بنتے ہیں، کس طرح سے جو بھی ٹیکنالوجی یوز ہوئی، امریکہ نے کس طرح سے پیسہ دیا، وہ ساری انگیجمنٹ کو سامنے لانا پڑے گا، پھر جا کے ایک ماحول شاید بنے کہ جو ہے نا آپ کا اور انڈیا کا کوئی ڈائلاگ ہو جائے۔ مگر مودی جس اسٹیج پہ کھڑا ہے میں نہیں سمجھتا کہ وہ ڈائلاگ کی ٹیبل پہ آئے گا۔ یہ ساری کوششیں آپ کر رہے ہیں خالی اپنا موقف دنیا کو واضح کرنے کے لیے کہ آپ پرامن ہیں اور بھارت اس وقت دہشت گردی پہ تلا ہوا ہے۔ باقی مودی نے ایڈونچر کرنا ہی کرنا ہے، اس کے لیے ہماری افواج کو تیار رہنا چاہیے اور اپنی تیاری کو اور بہتر کرنا چاہیے۔ اور آپ کو لگے خزدار میں گزشتہ روز جو کچھ ہوا، ایک سافٹ ٹارگٹ تھا، اسکول کے بچیوں کو نشانہ بنایا گیا، یا باقی مقامات میں بھی کچھ ایسا ہو رہا ہے؟ اب ریاست پاکستان کا کہنا تو یہ ہے کہ جو بھارت کے حمایت یافتہ لوگ ہیں وہی سب کچھ کر رہے ہیں، تو انفیکٹ اس سے کیا مائنڈ سیٹ ڈسپلے ہو رہا ہے ہندوستان کا کہ وہ تو لگتا ہے کہ اسی موڈ میں ہے جو پہلے جس طرح؟ نہیں، وہ دیکھیں میں جو پہلے کہہ رہا ہوں اس سے اپنا موڈ چینج بھی نہیں کرنا۔ دیکھیں مودی کی آخری ٹرم ہے، ہمیں ایک سمجھنی چاہیے کہ وہ اپنا کیریئر ختم کرنا ہے اور اس کا کیریئر 2029 میں ختم ہونا ہے، اور جس آئیڈیالوجی کے بل بوتے پہ ان کی جماعت کھڑی ہوئی ہے ان کے لیے اس سے بڑی کیا ہزیمت ہو سکتی ہے کہ پاکستان نے انہیں جو ہے نا پچھاڑ دی ہے۔ تو اس لیے انہوں نے باؤنس بیک کرنے کی پوری کوشش کریں گے، مگر ہم اپنے لحاظ سے چیزوں کو دیکھیں، اپنی ترتیب بہتر رکھیں، پولیٹیکل ہم آہنگی بھی لائیں، کیونکہ خالی آپ کہیں کہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ چیزوں کو انگیج کر لیں گے اور ملک میں انتشار کی کیفیت ہو تو وہ بھی ایک بڑا مشکل کام ہوگا۔ اور انفیکٹ پارلیمان کے اندر کنسلٹیشن یا کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ پارلیمانی وفود دنیا بھر میں جا رہے ہیں، اپوزیشن کو انگیج کیا کہ آپ کی کوئی تجاویز دی گئی ہیں یا اس پارلیمانی جو ڈیلیگیشنز جا رہے ہیں اس کا بھی حصہ بننے جا رہے ہیں آپ کے نہیں؟ اس میں ہماری کوئی انگیجمنٹ نہیں، کل انہوں نے اپنے 3 نام دیے ہیں اور انہیں بھیج رہے ہیں، جس طرح سے ڈاکٹر مصدق ملک کا نام ہے اور اس طرح سے یہ لوگ جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے ساتھ اس لیول کی کوئی انگیجمنٹ نہیں۔ اور آپ اس معاملے کو فلور آف دا ہاؤس اٹھا بھی رہے ہیں کیونکہ بہرحال پاکستان کا مسئلہ ہے، پاکستان کی سلامتی کا ایشو ہے اور آپ ون آف دا میجر اسٹیک ہولڈر اس وقت، بڑی جماعت ہے تو بڑا کھل کے کہہ رہی ہے۔ دیکھیں جو حکومت مودی کا نام نہ لے سکے وہ اتنا ایگریسولی کبھی بھی نہیں چیزوں کو پورٹرے کر سکے گی۔ یہ تو عمران خان ہے جسے مودی کو آڑے ہاتھوں میں لیا، نواز شریف کا آج بھی ٹویٹر خاموش ہے، مودی کے بارے میں نہیں بات کریں گے، اور مسئلہ کیا ہے کہ والیوم 10 جو پاناما والا ہے وہ جب تک نہیں کھلے گا تب تک یہ مسائل رہیں گے۔ والیوم 10 میں ایسا کیا ہے بیرسٹر صاحب؟ کیا کھلے گا تو عوام دیکھ لے گی نا، عوام کا رائٹ ہے، انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ والیوم 10 میں کیا ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ شاید ان کی سرمایہ کاری وہاں پہ ساری چیزیں پتہ ہو جائیں گی۔ دیکھیں والیوم 10 کیوں نہیں پبلک ہو؟ بات ہے کیا رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت کیا پاکستانی شہریوں کا حق نہیں ہے انہیں اپنے سیاستدانوں کے بارے میں ایک ایک چیز کا پتہ ہونا چاہیے؟ اگر ہماری ٹیکس ریٹرنیں پبلک ہو سکتی ہیں تو والیوم 10 کیوں نہیں پبلک ہو سکتا؟ درست۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتائیے کہ ہمارے ہاں ایک حکومت وقت جو امپریشن دے رہی ہے، کیونکہ اس معاملے میں اب امریکہ جیسا طاقتور ملک آن پڑا ہے اور بڑی امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں، بٹ اس ریجن کے اندر ہندوستان اسٹریٹجک پارٹنر ہے امریکہ کا، تو کیا ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ اس معاملے میں اگر امریکہ آتا بھی ہے ثالث کے طور پہ ہمارے لیے کوئی بینیفٹ ہے یا ہمیں کچھ تھوڑا سا پریشان ہونا چاہیے؟ نہیں، ہمیں محتاط پریشان تو نہیں، ہمیں محتاط ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ ثالثی اس وقت آئی ہے جس وقت پاکستان کا پلڑا بھاری تھا۔ یہ اس وقت نہیں آئی کہ جب چیزیں اسکلیٹ کر رہی تھیں، اس وقت روکنے کی کسی نے کوشش نہیں کی۔ تو اب ظاہری بات ہے ثالث کا کام ہے کہ اس نے انشور کرنا ہے جو جنگ بندی کرائی ہے اس جنگ بندی کی پابندی ہو، نہ کہ یہ ہو کہ 6 مہینے جنگ کی تیاری انڈیا کرتا رہے اور پھر سے دوبارہ اس کو کوویڈ مل جائے۔ اور اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بطور اپوزیشن کن کن ایریاز میں فلاز ہیں کہ جہاں پہ حکومت وقت کو ان چیزوں کو ایڈریس کر کے پاکستان کا مقدمہ بہترین انداز میں لڑنا چاہیے؟ دیکھیں پاکستان کا مقدمہ، دیکھیں پاکستانی ڈائسپورا ہر جگہ موجود ہے اور اس ڈائسپورا کو کون کمانڈ کرتا ہے؟ عمران خان کی پینیٹریشن ہے۔ عمران خان کے بغیر یہ چلے بھی جائیں سیاستدان اس ڈائسپورا کو انگیج نہیں کر سکتے، گورنمنٹ لیول پہ کر لیں گے مگر اس ڈائسپورا کی اپنی پینیٹریشن ہے، وہ وہاں کے مقامی ہیں، وہ وہاں ووٹ دیتے ہیں، ان کے سیاستدانوں سے انٹریکشن ہے۔ جب تک اس پوری انگیجمنٹ کو نہیں کہیں گے تو آپ کا ڈپلومیٹک فرنٹ انکمپلیٹ رہے گا۔